सास, नंद और हत्ता के देवरों को भी कतई नज़र न आते थे, बल्कि वो वक्तन फ़वक्तन उससे बदसलीका, जाहिल, गंवार और गरीब जैसे अलक़ाबात से नवाजा जाता था। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दी स्टूडियो हट। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। सलमा ना सिर्फ पढ़ाई में अच्छी थी, बल्कि इसकी अम्मी ने इसे घर गृहस्थी के रमूज़ भी बखूबी सिखाए थे। खानादारी, सिलाई, कढ़ाई, सलीका, गर्ज, हर शोबे में वो ताक थी, मगर इसके ये असलूब सास, नंद और हत्ता के देवरों को भी कतई नज़र न आते थे, बल्कि वो वक्तन फ़वक्तन उससे बदसलीका, जाहिल, गंवार और गरीब जैसे अलक़ाबात से नवाजा जाता था। इसे इस बात पर हैरत होती थी कि इसने अपने वालिदैन को और असातिज़ा को यही कहते हुए सुना था कि तालीम ही असल दौलत है, रुपया पैसा तो आनी जानी चीज़ है, तो फिर इसे गुर्बत का ताना क्यों दिया जाता है। आहिस्ता आहिस्ता इसे इस बात का एहसास होना शुरू हुआ कि इस माशरे में ज़िंदा रहने के लिए दौलत की अहमियत भी अपनी जगह मुस्लिम है, लेकिन इसके वालिदैन की पाकीज़ा तरबियत और इसके हलाल का नतीजा था कि दौलत के हुसूल के लिए इसने कभी भी गलत रास्ते के बारे में नहीं सोचा था। कुदरत ने भी इसे अपनी हालत को बेहतर बनाने में मदद दी। सच कहते हैं कि नीयत नेक हो और इंसान का अज़्म सच्चा हो तो अल्लाह ताला गैब से ऐसी मदद मुहैया करते हैं कि जहाँ से इसका गुमान भी नहीं होता। एक दिन सलमा की एक पुरानी सहेली इससे मिलने के लिए आई। इसकी हालत देखकर और ख़ास तौर पर इसके ससुराल वालों का रवैया देखकर इसे बहुत अफसोस हुआ। सलमा भी इससे सच को छुपा ना पाई और इसने रोते हुए अपनी दास्ताने गम उसे सुना डाली। रज़िया इसकी हमदर्द सहेली थी। इसने मशवरा दिया कि वो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के फासलाती तालीम की सहूलत से फ़ायदा उठाए और अपना MA मुकम्मल करे। इस तरह वो घरेलू काम भी कर सकेगी और अपनी तालीम भी बढ़ा लेगी। चुनाचे इसने कुछ बचत करके और अपने शौहर की रजामंदी से वहाँ अप्लाई कर दिया। सास को पता चला तो उसने आसमान सर पे उठा लिया कि अब घर का काम कौन करेगा, घर की जिम्मेदारी कौन उठाएगा। तो शाहिद ने इन्हें समझाया कि इस निज़ाम में सलमा का यूनिवर्सिटी जाना ज़रूरी नहीं, इसलिए वो घर के कामों को भी सर अंजाम देती रहेगी। सलमा सिलाई कढ़ाई में तो माहिर थी ही, अल्लाह ने एक और तरीके से भी इसकी मदद फरमाई। वो कुछ इस तरह कि इसके घर के करीब ही एक बुटीक शुरू हुआ और इसकी मालकन को कपड़ों की सिलाई करने वाली की कुछ माहिर की ख़वातीन की ज़रूरत थी। सलमा को पता चला तो इसने खातून से बात करके काम का आर्डर ले लिया। घर की सिलाई मशीन पर इसने मोटर लगवा ली और साथ ही इसकी अच्छी तालीम और रिकॉर्ड की वजह से करीबी पोश इलाके के कुछ बच्चों ने इससे ट्यूशन लेनी शुरू कर दी। इसने इन्हें इतने अच्छे तरीके से पढ़ाया कि वो इसके गर्दीदा हो गए। इसकी सास और देवरों ने देखा कि वो घरेलू काम करने के साथ पैसे भी कमा रही है, तो उन्होंने सख्ती भी कुछ कम कर दी। वो लालची लोग थे। शाहिद के अलावा दोनों देवर पढ़ाई में बिल्कुल पैदल थे। सलमा ने इनको पढ़ाने की बहुत कोशिश की, मगर वो बिगड़ चुके थे। इसी तरह इसकी नंद भी मैट्रिक करके घर में फारिग थी और इसे सारा दिन तैयार होकर टीवी देखने के अलावा और भाभी की शिकायतें लगाने के अलावा कोई काम ना होता था। सलमा की माँ जब ये सारी सूरत हाल देखती तो इसे बहुत रंज होता, मगर फिर शाहिद की शराफत और इसके हुस्न सलूक को देखते हुए इसे किसी हद तक सब्र आ जाता और वो अपनी बेटी के अच्छे नसीबों की दुआएं करती हुई चली जाती। शादी को 2 साल गुजर गए। सलमा की गोद अभी तक खाली थी और इसकी सास के चलाए हुए नश्तरों में इसके बांझ होने के तानों का इजाफा भी हो चुका था। इसी दौरान इसका MA बहुत अच्छे नंबरों से पास हो गया था और इसने स्पेशलाइजेशन के लिए आगे अप्लाई कर दिया। शाहिद की भी प्रमोशन हो गई। सिलाई और ट्यूशन का काम बहुत बढ़ गया था, मगर सलमा को जैसे
اللہ نے آہنے کا حوصلہ دیا تھا۔ وہ چپ چاپ اپنے سسرال والوں کے مظالم برداشت کرتی اور اپنی ساری کمائی ان کے حوالے کر دیتی۔ شاہد یہ سب کچھ دیکھتا مگر اپنی بہن اور بھائیوں کے آگے بولنے کی ہمت اس میں نہ تھی۔ گھر کا بوجھ کم کرنے کے لیے اس نے بھی شام کو ایک فیکٹری میں جانا شروع کر دیا تھا۔ اسی دوران حکومت کی طرف سے اسکولوں کے پرنسپل اور سینئر اساتذہ کی خالی نشستوں کا اشتہار اخبار میں چھپا۔ تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے سلمیٰ پرنسپل کی سیٹ کے لیے تو اپلائی نہ کر سکی مگر اس نے سینئر ٹیچر کی پوسٹ کے لیے فارم جمع کروا دیا۔ ساتھ ہی اس کا ایم فل بھی مکمل ہو رہا تھا۔ اسے منتخب ہونے کی نوید مل گئی مگر اسے جو سیٹ ملی وہ سندھ پنو عاقل میں تھی۔ اس نے اپنے شوہر سے بات کی اور شاہد نے کچھ تگودو کے بعد اپنے گھر والوں کو آمادہ کر لیا۔ ان لوگوں کو محض پیسے سے غرض تھی، اس لیے کچھ پس و پیش کے بعد وہ مان گئے۔ شاہد نے اپنے گھر والوں کے علم میں لائے بغیر اسی علاقے میں ٹرانسفر کی کوشش کی اور اپنے افسران کی بالا منت سماجات کرنے کے بعد اپنے ٹرانسفر کرانے میں کامیاب ہو گیا۔ خدا نے جیسے ان دونوں کو صبر اور اچھی نیت کا ثمر دیا۔ جیسے ہی وہ دونوں پنو عاقل میں شفٹ ہوئے، سلمیٰ کی گود بھی ہری بھری ہو گئی۔ 5 سالہ تجربہ مکمل ہونے پر اس نے پرنسپل کے لیے درخواست دی اور تحریری امتحان بھی پاس کیا۔ اچھی تعلیمی کیریئر اور شاندار ریکارڈ اور مد کو مد نظر رکھتے ہوئے انٹرویو پینل کے اراکین نے کامیاب امیدواروں میں اسے اب پہلے نمبر پر منتخب کیا۔ اس دوران اللہ نے اسے ایک بیٹے اور بیٹی سے بھی نواز دیا تھا۔ شاہد نے اپنی بہن کا رشتہ دفتر کے ایک عمر رسیدہ کلرک سے کر دیا اور اپنے بھائیوں کو قرضہ لے کر باہر بھجوا دیا۔ باہر کے دھکے کھانے سے ان کی بری عادتیں بھی کم ہوئیں، وہاں ان کو مزدوری کرنا پڑی۔ اپنے ماں اور باپ کو شاہد نے ساتھ رکھ لیا۔ بیٹی کی شادی اور 2 نکمے بیٹوں کو باہر بھجوانے کی وجہ سے اب اس کے طرز عمل میں بھی تبدیلی آ چکی تھی۔ سلمیٰ اور شاہد نے نیک نیتی سے اپنے فرائض نبھائے، اپنے بہن بھائیوں کی مدد کی اور جہد مسلسل سے اپنے حالات کو سنوارنے کی سعی کی، جس کا نتیجہ انہیں معاشرے میں ایک باعزت مقام کی شکل میں حاصل ہوا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اگر زندگی میں کوئی راستہ دشوار گزر رہا ہو تو مایوسی کے اندھیروں میں بھٹکنے کے بجائے اپنے رب سے لو لگائیں اور مستقل مزاجی سے محنت کریں۔ اللہ تعالیٰ محنت اور اچھی نیت اور خلوص کا صلہ کبھی رائیگاں نہیں جانے دیتا۔ تھینک یو فرینڈس، تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل دی اسٹوڈیو ہارٹ سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال کریں۔ اللہ نگہبان۔